अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारा पूरे का पूरा निज़ाम बैठता चला जा रहा है, बल्कि बैठ चुका है, फारिग हो चुका है। निज़ाम अदल और निज़ाम इंसाफ की अब क्या बात की जाए। पहले इस्तीफ़ा आता है और उसके बाद इस्तीफ़ों के मुतालबे आते हैं। अब हुआ यह है कि पूरी लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से ये मुतालबा कर दिया गया है कि तमाम के तमाम लाहौर हाई कोर्ट के जजेस मुस्ताफ़ी हो जाएं। जिस तरह जस्टिस शाहिद जमील ने इस्तीफ़ा दिया, जिस तरह उन्होंने अशार का इस्तेमाल किया अल्लामा इकबाल के, और उसके बाद अब यह मुतालबा लाहौर हाई कोर्ट बार की जानिब से कर दिया गया है कि जिस तरह जस्टिस साहब ने इस्तीफ़ा दिया और वो बता रहे थे कि ग़ुलामी में हम नहीं रह सकते, या ये कि ग़ुलामी कबूल नहीं कर सकते। अशार का मफ़हूम इसी तरह का है, यानी प्रेशर है, दबाव है, आप इंसाफ पर मबनी फ़ैसले नहीं कर सकते, तो फिर छोड़ ही देना चाहिए वो मनसब। अब इसलिए लाहौर हाई कोर्ट कह रही है कि ऐसे हालात में कि अब जजेस इंसाफ फराहम नहीं कर सकते, इसलिए ये सब मुस्ताफ़ी हो जाएं, ये ज़्यादा बेहतर है। यही सूरत हाल अब नज़र आ रही है कि आगे हो सकती है, क्योंकि ये ख़बरें हैं कि शायद दीगर इस्तीफ़े भी आ सकते हैं। अभी आपने देखा, इससे पहले सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफ़े आए हैं। जस्टिस बंज़ाहिर अली अकबर नकवी का इस्तीफ़ा आया, फिर उसके बाद जस्टिस एजाजुल एहसन का इस्तीफ़ा आया, और इस पर तो अब खुद काजी फायजी साहब को कोट किया जा रहा है कि उन्होंने कहा कि जस्टिस एजाजुल एहसन जो कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने वाले थे, काजी फायजी साहब की रिटायरमेंट के बाद उनके इस्तीफे के बारे में काजी साहब कह रहे थे कि मुझे बड़ा धचका लगा कि जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तीफा दे दिया है। अब इस तरह की बातें की जा रही हैं कि हुकूमत की जानिब से, मुख्तलिफ बार्स और इदारों की जानिब से भी एक प्रेशर बन रहा है। और ये बात द ट्रिब्यून में हसनात मलिक ने इसको रिपोर्ट किया है कि जितने रिटायर्ड जजेस हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई का मामला होना है, और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस बारे में देखेगी। अब ये बात भी सामने आ रही है, यानी पहले तो ये था कि जो जज रिटायर हो गए उनके खिलाफ नहीं जाया जाएगा, लेकिन अब रिटायर्ड जजेस के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। इसके साथ साथ अब वो जज जो बीमार हुए, खुद दरख्वास्त दी, लेकिन फिर कहते हैं कि अब मैं ठीक हो गया हूँ, और कोई 6 दफ़ा तबीयत उनकी समाअत के दौरान ख़राब होती है, बेहोशी की हालत हो जाती है, उनको जेल में फिर हस्पताल ले जाया जाता है। जज मोहम्मद बशीर को ये 2012 से लेकर आज तक एक्सटेंशन पर चलते रहे, बार बार इनको एक्सटेंशन मिली है, और इन्होंने इमरान खान और उनकी एहलिया बुशरा बीबी को तोशाखाना केस में सज़ा भी सुनाई। अब सज़ा सुनाते ही फौरी तौर पर दोबारा उन्होंने दरख्वास्त दे दी है कि अब मैं मज़ीद काम नहीं कर सकता, मुझ में अब सकत ख़त्म हो चुकी है, अब मैं काम जारी नहीं रख सकता। अब उन्होंने फिर दरख्वास्त दे दी है कि मुझे छुट्टी दे दी जाए रिटायरमेंट तक, मार्च में मैं रिटायर हो रहा हूँ, तब तक मुझे छुट्टी पर भेज दिया जाए, मेरी तबीयत बड़ी ख़राब है। अब जिस तरह वो वापस आए या उनको लाया गया, और जिस तरह वो बैठे या उन्हें बिठाया गया, जिस तरह उन्होंने मुसलसल हेयरिंग की, तेज़ी तेज़ी में फ़ैसला दिया, जिस तरह से जिरा हुई है, यूँ कहें कि जिरा तो होनी ही नहीं दी गई, फिर किस तरह से हार की कीमत लगाई गई। वो बंदा किस तरह से था, उसके पास क्वालिफिकेशन भी नहीं थी, वो पार्ट टाइम मैकेनिक स्पेयर पार्ट्स का काम भी करता था, ना आगे ना पीछे, तस्वीर देखकर उसने बता दिया सारा मामला। फिर इमरान खान के वकला को जिरा से भी रोक दिया गया। यानी इतनी तेज़ी से केसेस चले हैं, दुनिया की तारीख में शायद ही कोई मिसाल मिलती हो ऐसे कि सुबह से लेकर रात तक केस चल रहा हो, और फिर उससे अगले दिन आपको सज़ा भी सुना दी जाए। ना हक़ जिरा है, ना हक़ दिफा है, कुछ भी नहीं है। तो ये अनोखे सारे केसेस हैं। अब मैं पढ़ रहा था साकिब बशीर, उन्होंने कहा है कि मेरिट पर कोई काम हो या उसकी कोई बुनियाद हो, समाअत और गवाहान तो बात की बात होती है, यहाँ तो जिस तरह से केसेस चलाए जा रहे हैं ये वैसे ही ख़त्म हो जाएंगे। अब देखना यह है कि आगे केस सुनता कौन है। क्या एक दफ़ा फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस आमिर फारूक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सुनते हैं, फिर उससे आगे चीफ जस्टिस काजी फायजी सा ही इन केसेस को सुनते हैं, तो फिर मामला और हो सकता है। क्योंकि अभी हमने देखा कि जस्टिस काजी फायज ईसा पर शदीद तनकीद हो रही है। अभी मैंने देखा असद तूर अपने व्लॉग में जिक्र कर रहे हैं कि जिस तरह काजी फायज ईसा ने कहा कि FIA ने आपको नोटिस भेजे, यहाँ तो कोड़े मारे जाते हैं, लोगों को बहुत ज़्यादा तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, ज़ियाउल हक के दौर में तो सहाफ़ियों के साथ बड़ा बड़ा जुल्म हुआ, आपको तो सिर्फ नोटिस ही आए हैं। तो इस पर वो बड़ी तनकीद कर रहे हैं असद तूर कि ये क्या मामला है। क्या इसका मतलब है कि अगर किसी को गलत नोटिस भेजे हैं, हिरासा करें, तो क्या ये जायज़ हो गया है? इसका मतलब है कि हम शुक्र अदा करें, हमें कोई जिंदान में नहीं डाल दिया गया, हमारे साथ तो कोई तशद्दुद नहीं किया गया, इस पर शुक्र करें।
پھر ابھی میں دیکھ رہا تھا وہ ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے, کلپ وائرل ہو رہا ہے. جہانگیر جدون بڑے سینئر وکیل ہیں, ابھی پی ڈی ایم کے دور میں ایڈوکیٹ جنرل رہے اسلام آباد کے, تو ان کی کافی گرم بحث ہوگی قاضی فائز عیسیٰ سے. وہ کہہ رہے ہیں آپ نام لیں, یہ آپ کیا بات کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ نگران وزیر اطلاعات عامر میر, جو نگران وزیر اطلاعات پنجاب ہیں, ان کی طرف سے وکالت کر رہے ہیں. لیکن پھر بھی وہ بات کہیں سے کہیں نکل گئی. تو نظر آ رہا ہے کہ یہ نظام ہمارا بیٹھ رہا ہے, پریشر بہت زیادہ ہے. جس طرح بھی ہوا, جج محمد بشیر اب دوبارہ چھٹی پر جا رہے ہیں کہ بس میں نے فیصلہ سنا دیا, اب میں جا سکوں. اور بہت سے لوگ پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ شاید اب بیمار جج کو چھٹی مل ہی جائے, جس طرح سے انہوں نے فیصلہ تیزی میں دیا اور جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا تھا. وہ کہتے ہیں کہ ہائپر ٹینشن ہو گئی, میری برداشت سے باہر ہو گیا ہے کام. ابھی تو انہوں نے القادر ٹرسٹ میں سزا سنانی تھی, 190 ملین پاؤنڈ کا وہ کیس کہا جاتا ہے, جس میں ملک ریاض کا نام بھی آتا ہے. کہا جاتا ہے کہ ملک ریاض کا باہر کا پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں کیوں گیا, اور مبینہ طور پر سپریم کورٹ میں پیسے آنے کی اجازت دی گئی. اس وقت عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, تو انہوں نے القادر یونیورسٹی بنائی, اس کی زمین ملک ریاض نے دی. حالانکہ نیب میں تو وہ کیسز ہوتے ہیں جن سے کوئی فائنینشیل گین ہو. آپ ٹرسٹ سے نہ تو وہ گین کچھ کر سکتے ہیں, نہ وہ زمین اپنے نام عمران خان ٹرانسفر کر سکتے ہیں, نہ اس سے کوئی فائنینشیل فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس میں تو کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی بھی ہیں, عمران خان بھی ہیں. لیکن حیران کن بات یہ کہی جا رہی ہے کہ توشہ خانہ تحائف کا جو کیس ہے, اس میں تو بشرا بی بی کا کہیں نام بھی نہیں ہے, نہ تحفہ لینے والوں میں, نہ بیچنے والوں میں, نہ رسید والوں میں, نہ ٹیکس لینے والوں میں, کہیں بھی نہیں ہے. خیر, جب فیصلہ سنانا ہو تو پھر کچھ بھی کہا جا سکتا ہے. اب آگے ابھی جج صاحب کے پاس نواز شریف, یوسف رضا گیلانی اور آصف زرداری کے بھی کیسز ہیں. رولز میں تو گنجائش ہی نہیں ہے گاڑیاں لینے کی, تو وہ جعلی اکاؤنٹ سے پیمنٹ کر کے, اومنی گروپ کے جعلی اکاؤنٹ سے پیمنٹ کر کے گاڑیاں بھی لے گئے. وہ کیس ابھی پینڈنگ چل رہے ہیں. اب وہ گاڑیاں کب کی لی ہوئی ہیں؟ عمران خان کا کیس تو کچھ عرصہ پہلے آیا, لیکن عمران خان کا وہ کیس کا فیصلہ سنا کر جج صاحب بیمار ہو کر جا رہے ہیں. دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ ان باقیوں کے کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں, جو اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں. تو یہ اس طرح سے ہوتا ہے, وقت بدلتا ہے, سارا کچھ بدل جاتا ہے. پہلے جج محمد بشیر نے جتنے فیصلے سنائے ہیں وہ کہاں ٹھہرے ہیں, ہوائیں بدل گئیں تو سارا کچھ بدل گیا. نواز شریف کو دیکھ لیں, ان کے خلاف بھی فیصلے سنائے گئے, سارا کچھ ہی اس ملک میں ممکن ہوتا ہے. پھر جس طرح آصف زرداری کہتے ہیں کہ جیل تو یونیورسٹی ہے اور عمران خان بڑا سیکھ جائیں گے, بڑا کچھ ہو جائے گا. خیر, دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا ہوتا ہے. لیکن ابھی یہ ضرور ہے, یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ جس طرح کہہ بھی رہے ہیں کہ ان کو دھچکا لگا ہے, تو اگر اور کیسز آتے ہیں تو واقعی انہیں دھچکے لگتے چلے جائیں گے. کیونکہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ اب بھی جس طرح سے ہو رہا ہے, سپریم کورٹ کی طرف سے کہا جاتا ہے ثبوت لے کر آئیں. آج بھی گرفتاریاں ہو رہی ہیں, کل بھی ہوئی ہیں, مسلسل لوگ گرفتار ہو رہے ہیں. کوئی پتہ نہیں چلتا, خواہ وہ ایم پی او کے تحت ہوں, کچھ کسی جرم کے تحت ہوں, پتہ ہی نہیں چلتا. جبکہ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے, سارے ادارے بھی کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے. یہ اچھی لیول پلینگ فیلڈ ہے کہ کسی وقت بھی کسی کو بھی اٹھا لیا جاتا ہے. خبریں آتی ہیں کہ کسی کا سیاست سے تعلق بھی نہیں ہے, نہ وہ ایم این اے رہا, نہ ایم پی اے رہا. گجرات میں احمد وڑیچ بڑے زبردست جرنلسٹ ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کے گھر میں توڑ پھوڑ کر کے چلے گئے ہیں. حالانکہ وہ بڑے دور دراز علاقے کے رہنے والے ہیں, مگر وہاں بھی یہ سب کچھ کر کے چلے گئے ہیں. تو کہتے ہیں یہ ہے وہ نظام. تو جب ایسے ہو رہا ہوگا اور عدالتوں میں پتہ بھی نہیں چلے گا, جب قاضی ہی کہے گا کہ لائیں, دکھائیں ثبوت کہاں ہیں, اگر وہ ویڈیو پیش کریں تو قاضی صاحب کہیں گے نہیں نہیں ہم ویڈیوز نہیں دیکھتے. لکھ کر ثبوت لائیں کہ کسی بندے کو کیسے اٹھایا گیا, لکھ کر لائیں کہ بندہ اٹھا لیا گیا ہے, آپ کے گھر میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے. لکھے ہوئے ثبوت ہمیں چاہیے, ہم دیکھ نہیں سکتے کیونکہ ہم اندھے ہیں. تو ایک جانب اس طرح کی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے, دوسری جانب نظام انصاف کی, نظام عدل کی, قانون کی بھی توڑ پھوڑ جاری ہے. اس لیے اب بات ہو رہی ہے کہ پھر سارے ہی گھر چلے جائیں, ساری عدالتیں ہی بند کر دیں, فارغ کر دیں, خالی کر دیں. یہ اب لاہور ہائی کورٹ بار کہہ رہی ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.